तशद्दुद के शिकार मुतासरीन की हिमायत का आलमी दिन है। आलमी बिरादरी कश्मीर की सूरत-ए-हाल पर भारत से जवाब तलब करे। मकबूजा कश्मीर में मर्द, औरतें और बच्चे पैलेट गन्स, जिनसी, ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद का शिकार हैं। हिंदुत्व बालादस्ती के नजरिए के तहत मोदी हुकूमत के अहकामात पर काबिज भारतीय अफवाज मजालिम ढा रही हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की ज़ेर सदारत इलाकाई सलामती के हवाले से इजलास। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में जारी भारतीय जारहियत और खित्ते में अमन अमान की मजमूई सूरत हाल के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल। भारत की हिंदुत्वा सोच और जारहाना पॉलिसियों के बायस पूरे खित्ते के अमन इस्तेहकाम को शदीद खतरात लाहक हैं। भारत अफगानिस्तान में क़याम अमन की काबिशों को सबूताज करना चाहता है। शाह महमूद कुरैशी। पाक फौज मादरी वतन के दिफा और सलामती के लिए पुरस्म, पायदार समाजी और मुआशी तरक्की के लिए महफूज हालात की फराहमी में भरपूर किरदार अदा करते रहेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में कौमी सलामती और वॉर कोर्स के शुरा से खिताब। भारतीय फौज की एलओसी के केरला सेक्टर में बिला इश्तियाल फायरिंग, शहरी आबादी को निशाना बनाया। बटला मित्रानी गांव की खातून शदीद जख्मी। पाक फौज ने भारतीय फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग का भरपूर जवाब दिया। ISPR। मास्क पहनना लाजमी करार दे दिया गया है। एहतियाती तदाबीर इख्तियार न की जाएं तो वबा तेजी से फैल सकती है। 14 जून को हकाए कौम के सामने रखे थे। 30 जून तक 3 लाख केसेस मुतवक्के थे, ताहम अब 30 जून तक 2,25,000 के करीब केसेस मुतवक्के हैं। तमाम सूबों में इंतजामी कार्रवाई की गई है। विफाकी वजीर असद उमर और सेनेटर शिबली फराज की इस्लामाबाद में मीडिया ब्रीफिंग। पाकिस्तान में 24 घंटे में मजीद 2,775 अफराद में वायरस की तस्दीक। मुतासरा अफराद की तादाद 1,95,745 हो गई। मजीद 59 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 3,962 अफराद जाँ बहक, 84,168 सेहतयाब। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 97,11,000 से तजावुज कर गई है। 4,91,000 से ज्यादा जान की बाजी हार गए। 52,47,000 से ज्यादा सेहतयाब। अमरीका में 1,27,000 से ज्यादा अफराद हलाक। जर्मनी और फ्रांस का आलमी इदारा सेहत की इमदाद में इजाफे का ऐलान। जर्मनी का रवां साल इदारे को $560 मिलियन और फ्रांस को 14 करोड़ यूरो देने का वादा। गुज़श्ता माह सदर ट्रंप ने आलमी इदारा सेहत की फंडिंग मुअत्तल करने का ऐलान किया था। फ्रांस की हुकूमत का बड़ा फैसला। मशहूर सियाहती मकाम एफिल टावर को 3 माह की बंदिश के बाद सियाहों के लिए दोबारा खोल दिया गया। एफिल टावर की लिफ्ट फिलहाल बंद है। सयाह मास्क पहनने और दीगर हिफाजती इंतजाम अपनाने के बाद सिर्फ सीढ़ियों के जरिए ही ऊपर जा सकते हैं। आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में इंसदाद मनशियात का दिन मनाया जा रहा है। दिन का मकसद दुनिया भर में मनशियात के इस्तेमाल की रोकथाम, गैर कानूनी तिजारत के खात्मे और इसकी तबाहकारियों से मुतालिक अवाम में शऊर और आगाही पैदा करना है। बलोचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में विफाकी और सूबाई हुकूमत और पाक अफवाज की मुश्तरका मुआवनत से टिड्डी दल के खात्मे के लिए खुसूसी ऑपरेशन जारी। पाक फौज और FC बलोचिस्तान के जहाज और हेलीकॉप्टर एरियल स्प्रे में हिस्सा ले रहे हैं। सैकड़ों मुरब्बा किलोमीटर एरिया को टिड्डी दल से क्लियर कर दिया गया। सर्वे का अमल भी मुसलसल जारी। और दौरा इंग्लैंड के लिए खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स के कोरोना टेस्टिंग का दूसरा मरहला मुकम्मल। स्क्वाड में शामिल 18 खिलाड़ियों के एक बार फिर टेस्ट लिए गए। PCB तमाम टेस्ट के नताइज का ऐलान 27 जून को करेगा। 3 टेस्ट और 3 T20 मैचेस की सीरीज के लिए कौमी टीम 28 जून को इंग्लैंड रवाना होगी।
علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ خبرنامے کے ساتھ میں ہوں سمینہ رانا اور میں ہوں آپ کے ساتھ علی جنت۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں شفیق خان۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی اور اب شامل کریں گے ان خبروں کی تفصیل۔ تشدد کے شکار افراد سے اظہار یکجہتی کے عالمی دن کے موقع پر وزیر اعظم عمران خان نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر بھارت کا محاسبہ کرے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ مقبوضہ وادی میں مردوں، عورتوں اور بچوں کو پیلٹ گن سے نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کشمیری عوام کو بھارت کی طرف سے جنسی، جسمانی اور ذہنی تشدد کا سامنا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ ہندو بالادستی کے نظریے کے تحت مودی حکومت کے احکامات پر قابض بھارتی افواج نہتے کشمیریوں پر مظالم ڈھا رہی ہے۔ بھارتی مظالم کو اقوام متحدہ، انسانی حقوق کی تنظیموں اور بین الاقوامی میڈیا نے مختلف دستاویزات اور رپورٹس میں اجاگر کیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بھارتی ظلم و ستم پر مسلسل خاموشی بین الاقوامی انسانی حقوق اور قوانین کی خلاف ورزی ہے جو کسی صورت بھی قابل قبول نہیں۔ وزیر خارجہ کی بات کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ بھارت کی ہندوتوا سوچ اور جارحانہ پالیسیز کے باعث پورے خطے کے امن اور استحکام کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ بھارت مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور اپنی داخلی کمزوریوں پر پردہ ڈالنے کے لیے لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزیوں کے ذریعے عام شہریوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے وزارت خارجہ میں علاقائی سلامتی کے حوالے سے اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی مسلسل خلاف ورزیوں کو اقوام متحدہ سمیت ہر عالمی اور علاقائی فورم پر اٹھا رہا ہے۔ عالمی برادری کو بھارت کے اس جارحانہ رویے کا فوری طور پر نوٹس دینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت افغانستان میں قیام امن کی کاوشوں کو سیبوٹاج کرنا چاہتا ہے۔ چین کے ساتھ سرحدی تنازع میں ہزیمت اٹھانے کے بعد بھی بھارت اپنی ہٹ درمی کی روش پر کاربند ہے۔ اجلاس میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے قومی سلامتی معید یوسف نے بھی شرکت کی۔ اجلاس میں افغان امن عمل سمیت علاقائی سلامتی کے امور پر بھی مشاورت کی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ کورونا کے معاملے پر حکومت کا موقف پہلے دن سے بالکل واضح تھا اور آج بھی ہم اس پر قائم ہیں۔ قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دنیا کی سب سے بڑی معیشت امریکہ بھی غیر معینہ لاک ڈاؤن برداشت نہیں کر سکتا۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے خطاب میں ٹڈی دل، معیشت، نظام تعلیم اور خارجہ پالیسی پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ تفصیل ریاض برقی سے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ کورونا کا بحران شروع ہوا تو پاکستان کی صورتحال یورپ اور دیگر امیر ملکوں سے مختلف تھی۔ لوگوں کو کورونا کے ساتھ ساتھ غربت سے بھی بچانا تھا اور حکومت ایک متوازن حکمت عملی اپنانے میں کامیاب رہی۔ بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ کنفیوژن تھی۔ اگر کسی ملک کی گورنمنٹ میں کنفیوژن نہیں تھی وہ ہماری گورنمنٹ تھی۔ 13 مارچ کو ہم نے لاک ڈاؤن کیا۔ 13 مارچ سے لے کے آج تک میری ایک سٹیٹمنٹ بتا دیں جس میں تضاد ہو۔ میں نے کانسٹنٹلی 2 چیزوں پہ بات کی۔ اگر آپ کی سنگاپور کی آبادی ہے، اگر آپ کے پاس $50,000 پر کیپٹا انکم ہے، اگر آپ کی نیچرل سوشل ڈسٹینسنگ ہے، تو سب سے بہترین چیز اس کو روکنے کی ہے کہ بالکل کرفیو لگا دو۔ لیکن میں نے یہ بھی کہا کہ جو ہمارا ملک کی کنڈیشنز ہیں ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ اگر ہم یہ کرنے جا رہے ہیں تو وہ غریب طبقے کے اوپر کیا امپیکٹ پڑے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ IMF کے اعداد و شمار کے مطابق کورونا کے باعث دنیا بھر کی معیشتوں کو اب تک $12 ٹریلین کا نقصان ہو چکا ہے۔ کسی کو پتہ نہیں کہ یہ بحران کب تک چلے گا اور اس سے مزید کتنا نقصان ہوگا۔ جو ہمیں اکانومی ملی یہ پاکستان کی تاریخ کا ان ڈالر ٹرمز سب سے بڑا ڈیفیسٹ تھا $20 ارب کا۔ 2013 میں 16,000 ارب روپے کا قرضہ تھا۔ جب ہماری باری آئی تو وہ ٹوٹل لائبلٹی 30,000 ارب پہ پہنچ گئی۔ پہلا سال جو ہم نے جتنی بھی ٹیکس کلیکشن کی وہ پہلا سال ویسی مشکل تھا، آدھا اس کا چلا گیا ان کے لیے ہوئے قرضوں کی قسطیں ادا کرتے ہیں۔ $20 ارب کے ریزرو تھے وہ کریش کر کے $10 ارب پہ آگے جب ہمیں گورنمنٹ ملی۔ اسٹیٹ بینک کی بورنگ جو ہمیں ملا $6 ٹریلین، 70% جو قرضے تھے وہ شارٹ ٹرم تھے، ہم نے آ کے الٹا کر دیا۔ ہمارے آج 76% قرضے لانگ ٹرم ہو گئے، ہم نے وہ چینج کر دیا ڈیٹ کا، کیونکہ شارٹ ٹرم زیادہ مہنگے ہوتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ انہوں نے کفایت شعریہ اپناتے ہوئے حکومتی اخراجات کم کیے۔ فوج نے بھی بھارت کی طرف سے دفاعی بجٹ میں اضافے کے باوجود حکومت کی کفایت شعری کی پالیسی کو اپنایا۔ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ $20 ارب سے آج $3 ارب پہ ہماری
करंट अकाउंट डेफिसिट आया, हमारा प्राइमरी डेफिसिट खत्म हो गया, हमारी फेडरल गवर्नमेंट के खर्चे कम किए। पाकिस्तान की फौज ने ये दूसरी दफा है कि उन्होंने रियल टर्म्स में अपने खर्चे कम किए, जबकि हिंदुस्तान अपने खर्चे बढ़ा रहा है। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि उन्होंने कोरोना से मुतासर होने वालों के लिए मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा रिलीफ प्रोग्राम एहसास शुरू किया, जिसके तहत रिकॉर्ड वक्त में 1.5 करोड़ से ज्यादा लोगों में शफाफ तरीके से 144 अरब रुपए तकसीम किए गए। हुकूमत मुल्क में 200 से ज्यादा पनाहगाहें कायम कर चुकी है, जबकि 1 करोड़ खानदानों को मुफ्त इलाज के लिए इंसाफ कार्ड फराहम किए जा रहे हैं। मुल्क में मुख्तलिफ निजाम तालीम का जिक्र करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि आइंदा साल मार्च से यकसा निसाब राइज हो जाएगा। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि मौजूदा हुकूमत की खारजा पॉलिसी इंतहाई कामयाब रही है। अपनी फॉरेन पॉलिसी को, अपने फॉरेन मिनिस्टर को खराज तहसीन पेश करता हूँ। आज सब एक्नॉलेज करते हैं कि पाकिस्तान का बहुत बड़ा हाथ है जो अफगानिस्तान में पीस टॉक्स की तरफ जा रहा है। हमारे सऊदी अरेबिया से बड़े जबरदस्त ताल्लुकात हैं, हमेशा रहे हैं, उन्होंने मदद भी की। दूसरी तरफ ईरान हमारा हमसाया है, बड़े फख्र से कहता हूँ कि हमें दोनों ने रिक्वेस्ट किया, ईरान ने भी रिक्वेस्ट किया, सऊदी अरेबिया ने भी रिक्वेस्ट किया कि आप कोशिश करें कि हमारे ताल्लुकात बेहतर करें, और हम कर रहे हैं कोशिश। हम वो मुल्क इंशाल्लाह बनेंगे जो लोगों को इकट्ठा करेंगे, मुल्कों को, और इंशाल्लाह मुसलमानों को इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि भारत में नाजी तर्ज की सोच परवान चढ़ रही है। नरेंद्र मोदी मुसलमानों के साथ साथ हिंदुओं के लिए भी बड़ा अजाब बन चुका है। मगरबी मीडिया पर पहली बार मकबूजा कश्मीर को पजीराई मिल रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि भारत 80 लाख कश्मीरियों को ज्यादा देर तक बंदूक के जोर पर काबू में नहीं रख सकता, और कश्मीरियों की जिद्दोजहद कामयाबी से हमकिनार होगी। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। नाज़रीन, पाक चीन राहदारी के तहत कोहाला हाइड्रो पावर मनसूबे की तामीर के हवाले से 2 अरब 40 करोड़ डॉलर के 3 मुआहिदों पर इस्लामाबाद में दस्तखत किए गए। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि इस मंसूबे से ईंधन की दरामद पर खर्च होने वाले कीमती ज़र मुबादला की बचत होगी और रोजगार के मौके भी पैदा होंगे। तफसील बता रहे हैं रियाज बरकी। मुआहिदों पर दस्तखतों की तकरीब इस्लामाबाद में हुई, जिसमें वजीर आजम इमरान खान, आजाद कश्मीर के वजीर आजम राजा फारूक हैदर, वजीर तवानाई उमर अयूब खान, सी पैक अथॉरिटी के चेयरमैन आसिम सलीम बाजवा और पाकिस्तान में चीन के सफीर याओजिन भी शरीक थे। दरियाई झेलम पर तामीर किया जाने वाला 1124 मेगावाट का ये मनसूबा तवानाई के शोबे में सबसे बड़ी बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी है। मुआहिदों की तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि दरामदी ईंधन से बिजली बनाने के बायस न सिर्फ कीमतों में इजाफा होता है, बल्कि इससे ज़र मुबादला के ज़खायर और माहौल पर भी मनफी असरात पड़ते हैं। पाकिस्तान के लिए ये बहुत बड़ा पहला कदम है, बड़ी इन्वेस्टमेंट आने का। हमारे पास बहुत पोटेंशियल है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का। हमें बाहर से फ्यूल इंपोर्ट ना करनी पड़े, जो भी उसका फ्यूल हो वो अपने मुल्क से हो। इससे हमारा जो मुसलसल प्रेशर पड़ता है हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स और हमारा जो करंट अकाउंट के ऊपर जो नुकसान होता है, हम उससे बच जाएंगे। हमारा पाकिस्तान का मसला हमारा नौजवान आबादी है, हमें नौकरियां देने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। कंस्ट्रक्शन में भी होगा और जब प्रोजेक्ट चलना शुरू होगा तो तब भी आपके इलाके में नौकरियां मिलेंगी। वजीर तवानाई उमर अयूब खान ने कहा कि इस मंसूबे से मुल्क में माहौल दोस्त तवानाई की पैदावार को फरोग मिलेगा। पाकिस्तान में चीन के सफीर याओजिन ने कहा कि मंसूबे से पाकिस्तान और चीन के दरमियान तवानाई के शोबे में ताउन को फरोग मिलेगा। This is a major achievement under the CPEC framework. And I believe that this is also the major investment project between the China and Pakistan. With the support or the leadership of the Prime Minister Imran Khan, I think that the Chinese government and the Pakistani government have been speeding up our cooperation under the CPEC. Although that we are faced with these coronavirus challenges, but all the CPEC projects are moving satisfactorily. All the power plants, they are generating 1/3 of the electricity currently. That all the motorways and the highways are giving easy access to make the life as normal as possible. The Orange Line has been successfully tested and will be finished. कोहाला हाइड्रो पावर मंसूबा चीन की सबसे बड़ी और मुस्तनद 3 गॉर्जेस कारपोरेशन की तरफ से 30 साल के लिए बिल्ट ऑन ऑपरेट और ट्रांसफर की बुनियाद पर तामीर किया जा रहा है, जिसके बाद ये आजाद कश्मीर की हुकूमत के हवाले कर दिया जाएगा। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म इमरान खान ने श्रीलंका के सदर गोताबाया राजापाक्से के साथ टेलीफोन पर 2 तरफा ताल्लुकात, इलाकाई सूरत हाल और मुतादिद दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया।
वज़ीर आज़म ने श्रीलंका की तरफ से कोविड-19 वबा का मुकाबला करने की कोशिशों को सराहा है। उन्होंने श्रीलंका के सदर को इस हवाले से पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल और अपनी हुकूमत की जानिब से कोविड-19 का फैलाव रोकने, इंसानी जानें बचाने और मैशत को मुस्तहकम रखने के लिए की जाने वाली कोशिशों से आगाह किया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि तरक्की पजीर मुल्क इस बहरान से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। उन्होंने इस सिलसिले में जामे हल की ज़रूरत पर जोर देते हुए तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर ममालिक की बाहमी तरक्की की अहमियत पर जोर दिया है। वज़ीर आज़म ने श्रीलंका के सदर को मकबूजा कश्मीर की संगीन सूरत हाल के बारे में अपने नुक्ता नज़र से भी आगाह किया और तनाज़े के पुरअमन हल पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं ने कोविड-19 और दीगर इलाकाई चैलेंजेस से निपटने के लिए करीबी राब्ता रखने पर इत्तफाक किया है। नाज़रीन, कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर असद कैसर की ज़ेर सदारत जारी है और कौमी असम्बली में बजट पर आम बहस मुकम्मल हो गई है। ईवान में मुतालिबात ज़र की मंजूरी दी जा रही है। इजलास की मज़ीद तफसील जानेंगे हमारे नुमाइंदे मियां मोहम्मद समी से। मियां मोहम्मद समी, अपडेट कीजिएगा आज के इजलास की कार्रवाई के हवाले से। जी, कौमी असम्बली में जो बजट 2020 और 21 है, इस पे आम बहस मुकम्मल हो गई है और इस वक्त जो है वो मुतालबात ज़र जो हैं उनमें से 96 ऐसे मुतालबात ज़र मुख्तलिफ वजारतों और डिवीजनों के जिन पर अरकान की तरफ से कटौती ज़र की तहरीकें नहीं थीं वो मंजूर कर लिए गए हैं। ये बेसिकली बजट की मंजूरी का अमल इस वक्त शुरू हो चुका हुआ है और 96 मुतालबात ज़र जिन पर अरकान ने कटौती ज़र की तहरीकें पेश नहीं की थीं उनको मंजूर कर लिया गया है। इस वक्त तक इस वक्त ऐवान में उन मुतालबात ज़र जिन पर अरकान ने कटौती ज़र की तहरीकें पेश की हुई हैं उनकी मंजूरी का अमल शुरू हो चुका है और ये अमल मुकम्मल होने पर जो बजट है उसकी मंजूरी होगी। इस वक्त हमाद अज़र जो हैं वो कटौती ज़र की जो ऐसे मुतालबात ज़र हैं जिन पर कटौती ज़र की तहरीकें हैं वो ऐवान में पेश कर रहे हैं। इसके ऊपर अरकान जो है वो बहस करेंगे कि इन महकमों, वजारतों और डिवीजनों के मुतालबात ज़र में कटौती क्यों की जाए। उसके बाद पार्लिमानी अमूर के वज़ीर ममलकत जो हैं अली मोहम्मद खान वो उस बहस को समेटेंगे, जिसके बाद ये जो मुतालबात ज़र हैं ऐवान के सामने पेश किए जाएंगे जिन्हें वोटिंग के बाद ऐवान मंजूर करेगा। सही। मियां मोहम्मद समी साहब, बताइएगा, आपने बताया इससे पहले कौमी असम्बली में बजट पर आम बहस मुकम्मल हो गई है। इस बहस के हवाले से बताइएगा अपोजिशन की जानिब से क्या मौक़िफ़ सामने आ सका है? जी, ये जो बहस हुई है ये इसके लिए कौमी असम्बली ने तरीकाकार तय किया था बजट इजलास में कि बहस के लिए 40 घंटे मुख्तस किए गए थे। ऐवान के दोनों तरफ से अरकान उसमें हिस्सा लेंगे, 40 घंटे तक बहस की जाएगी। लेकिन ये बहस जो है इसमें अरकान ने बहुत ज्यादा जो है ना इस दफा सरगर्मी दिखाई है और ज्यादा अरकान ने बहस में हिस्सा लिया, तो ये 40 घंटे की बजाय तकरीबन 60 घंटे के करीब ये बहस हुई है इसमें, जिसमें 200 के करीब जो अरकान है उन्होंने हिस्सा लिया है। इसमें हुकूमती जो बेंचों से ताल्लुक रखने वाले अरकान हैं उन्होंने तो बजट को सराहा है और मुश्किल हालात में जो हुकूमत ने बजट पेश किया है उसके हवाले से उन्होंने कहा है कि जी ये इससे बेहतर बजट पेश नहीं किया जा सकता, ये टैक्स फ्री बजट है और इन हालात में इससे बेहतर बजट बनाना जो है वो बहुत मुश्किल था। तो ये एक बहुत अच्छा बजट है। जबकि अपोजिशन बेंचों से ताल्लुक रखने वाले अरकान ने इसमें सेहत, तालीम और दूसरे शोबों के हवाले से ज्यादा रकम मुख्तस करने का मुतालबा किया है। उन्होंने कम तरक्की याफ्ता इलाकों के लिए भी ज्यादा फंड्स देने का मुतालबा किया है और बजट पर तनकीद की है। बहुत शुक्रिया मियां मोहम्मद समी, आप हमें इजलास की कार्रवाई के हवाले से अपडेट कर रहे थे। कौमी असम्बली में बजट पर आम बहस मुकम्मल हो गई है और ईवान में मुतालिबात ज़र की मंजूरी दी जा रही है। उसके बाद शिकवार बजट की मंजूरी की जाएगी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। भारतीय फोर्सेस ने LOC के किराला सेक्टर में बिला इश्तियाल फायरिंग करके शहरी आबादी को निशाना बनाया। ISPR के मुताबिक भारतीय फौज की बिला इश्तियाल फायरिंग से बटला मिथरानी गांव की खातून शदीद जख्मी हो गई और पाक फौज ने भारतीय फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग का भरपूर जवाब दिया है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का दौरा किया और कौमी सलामती और वार कोर्स के शुरा से खिताब किया। आर्मी चीफ ने इलाके की सलामती की सूरत हाल और पाकिस्तान में दायमी अमन के हवाले से अपने ख्यालात से शुरा को आगाह किया। कौमी सलामती के हवाले से अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस को वाज़ेह करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि चैलेंजेस जामी कौमी रद्द-ए-अमल और तमाम रियासती इदारों के इस्तेहकाम के मुतकासी हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पायदार समाजी और मुआशी तरक्की के लिए दरकार
صورتحال کے لیے پاک فوج اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ آرمی چیف نے واضح کیا کہ پاک فوج مادر وطن کے دفاع اور سلامتی کے لیے پرعزم ہے اور قومی تعاون سے تمام ممکنہ اقدامات اٹھائے گی۔ آرمی چیف کا نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی آمد پر یونیورسٹی کے صدر لیفٹیننٹ جنرل محمد سعید نے استقبال کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے افغانستان کے سفیر نے ملاقات کی۔ ISPR کے مطابق ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور اور خطے کی سلامتی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ پاکستان نے دہشت گردی کے حوالے سے امریکی محکمہ خارجہ کی سالانہ رپورٹ پر اپنے رد عمل میں کہا ہے کہ رپورٹ سے مایوسی ہوئی ہے۔ رپورٹ اپنی ہی نفی کرتی ہے اور دہشت گردی اور اس کی مالی معاونت کے خلاف پاکستان کی کوششوں کو صحیح طرح سے بیان نہیں کرتی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ ایک طرف رپورٹ میں یہ تسلیم کیا گیا ہے کہ القاعدہ خطے میں بہت کمزور ہو چکی ہے، دوسری جانب القاعدہ کے خاتمے کے لیے پاکستان کے اقدامات کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ رپورٹ میں پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں تیزی سے کمی کو بھی تسلیم کیا گیا ہے، تاہم اس کی وضاحت نہیں کی گئی کہ یہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کے اقدامات کا ہی نتیجہ ہے۔ ترجمان نے کہا ہے کہ پاکستان ایک خود مختار ریاست کے طور پر اپنی ذمہ داریوں سے آگاہ ہے اور دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں کے الزام کو مسترد کرتا ہے۔ پاکستان کسی گروپ کو بھی کسی ملک کے خلاف اپنی سرزمین استعمال نہیں کرنے دے گا۔ رپورٹ افغان امن عمل کے لیے پاکستان کی حمایت کا اعتراف کرنے میں بھی ناکام رہی ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا ہے کہ احتیاطی تدابیر اختیار نہ کی تو وبا کے تیزی سے پھیلنے کا خدشہ ہے۔ جہاں پر وبا کا زیادہ پھیلاؤ ہے وہاں سمارٹ لاک ڈاؤن کا اطلاق کیا گیا ہے۔ اسلام آباد میں وزیر اطلاعات سینیٹر شبلی فراز کے ہمراہ میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ اگر ہم سب اپنا کردار ادا کریں تو وبا کے پھیلاؤ کو روکا جا سکتا ہے۔ ابھی خطرہ نہیں ٹلا لیکن ہم بہترین انداز سے آگے بڑھیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ SOPs پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ وبا کا پھیلاؤ بڑھا تو عوام نے بھی احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کرنا شروع کیا۔ اسد عمر نے کہا کہ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف ہماری حفاظت کے لیے مصروف عمل ہیں۔ اسپتالوں میں وینٹیلیٹرز اور بیڈز کی تعداد میں مسلسل اضافہ کیا جا رہا ہے۔ یہاں کورونا کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ پاکستان میں مزید 2775 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹے میں مزید 59 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 1,95,745 ہے۔ مجموعی طور پر 3,962 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ پنجاب میں متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 71,987 ہے، سندھ میں 75,168، اسلام آباد میں 11,981، بلوچستان میں 9,946 اور خیبر پختونخوا میں 24,303، گلگت بلتستان میں 1,398 اور آزاد کشمیر میں 962 ہے۔ اب تک ملک بھر میں 84,168 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ وزیر اطلاعات سینیٹر شبلی فراز نے اسلام آباد میں اسمارٹ لاک ڈاؤن والے علاقوں کا دورہ کیا۔ بعد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہاٹ اسپاٹ علاقوں میں دوبارہ ٹیسٹنگ سے ثابت ہوا کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن سے مرض کے پھیلاؤ میں کمی آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حفاظتی تدابیر پر عمل کرنے سے ہی مرض کو شکست دی جا سکتی ہے۔ وزیر اعظم صاحب کی ہدایت پر میں نے مختلف ان ایریاز کا دورہ کیا ہاٹ اسپاٹ جن کو ڈکلیئر کیا گیا ہے۔ علاقے کے جو مکین ہیں ان کو ایک خاص ٹائم دے دیا جاتا ہے، جو بھی ان کی ضروریات ہیں، دوائیاں ہیں وغیرہ، اس کے لیے خاص SOPs بنائے گئے ہیں جن پہ کہ یہ عمل کر رہے ہیں۔ G9 کے علاقے میں جو انہوں نے دوبارہ ٹیسٹنگ کی ہے تو اس سے یہ ثابت ہوا ہے کہ جو وہ مرض کی جو پھیلاؤ ہے وہ کم ہوا ہے۔ کہ اس وبا کو اگر ہم نے شکست دینی ہے تو وہ ایک ہی طریقے سے ہم شکست دے سکتے ہیں، اور وہ ہے کہ جو احتیاط کی تدابیر بتائی گئی ہیں جس میں کہ خاص طور پہ ماسک پہننا ہے، اس پہ ضرور عمل کریں۔
معاون خصوصی صحت ڈاکٹر ظفر مرزا نے عالمی ادارہ صحت کے ریجنل ڈائریکٹر ڈاکٹر احمد المندھاری نے ویڈیو کانفرنس پر بات چیت کی. کورونا وائرس کے حوالے سے پاکستان کے اقدامات اور WHO کی ممکنہ معاونت پر تبادلہ خیال کیا گیا. ڈاکٹر ظفر مرزا نے کہا کہ اس وقت ملک بھر میں 543 مقامات پر اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ کیا گیا ہے. SOPs کی خلاف ورزیوں پر سخت کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں. ڈاکٹر احمد المندھاری نے پاکستان کی کورونا سے نمٹنے کی کاوشوں کو سراہا. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں صحت کے رہنما اصولوں کی 8,837 خلاف ورزیاں ہوئیں. SOPs کی خلاف ورزی پر 887 مارکیٹیں اور دکانیں، 7 صنعتی یونٹ سیل، جبکہ 1,513 ٹرانسپورٹرز کو جرمانے کیے گئے. آزاد کشمیر میں 717، بلوچستان میں 959، گلگت بلتستان میں 176، پنجاب میں 2,346 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں. اسلام آباد میں 11 دکانوں کو سیل اور 1 ٹرانسپورٹر کو جرمانہ کیا گیا. سپریم کورٹ نے کورونا وائرس کے علاج کے لیے بیرون ملک سے منگوائی گئی ادویات اور N95 ماسک کی تیاری کے لیے درآمد کی گئی مشینری کے حوالے سے تفصیلات طلب کر لی ہیں. چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے N95 ماسک کی تیاری کے لیے بیرون ملک سے مشینری منگوانے والی نجی کمپنی کے ذرائع آمدن کے حوالے سے تفصیلات بھی طلب کی ہیں. چیف جسٹس نے کہا کہ دکانیں اور کاروبار بند ہونے کے باوجود بھی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اس کا بھی جواب دیا جائے، اور لوڈ شیڈنگ 18 گھنٹے تک پہنچ چکی ہے. عدالت نے سندھ حکومت سے 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی وجوہات کے حوالے سے رپورٹ طلب کر لی. عدالت نے سندھ حکومت کی طرف سے 4 ارب روپے کی لگژری گاڑیوں کی خریداری کے معاملے پر بھی ناخوشگواری کا اظہار کرتے ہوئے تفصیل طلب کر لی. چیف جسٹس نے مختلف ایئر لائنز کے پائلٹس کے جاری لائسنسز کے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے DG سول ایویشن اتھارٹی سے 2 ہفتے میں تفصیل طلب کر لی ہے. پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار سے فوٹو جرنلسٹ ایسوسی ایشن لاہور کے صدر اقبال چودھری کی قیادت میں وفد نے ملاقات کی اور فوٹو جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے مسائل سے آگاہ کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ سابق حکمرانوں نے ایسے منصوبے شروع کیے جس کا خمیازہ قوم کو بھگتنا پڑا. انہوں نے مزید کہا کہ ماضی کے دور میں سرکاری وسائل کو ذاتی مال سمجھ کر خرچ کیا گیا. تحریک انصاف کی حکومت سرکاری وسائل کو ایمانداری سے خرچ کر رہی ہے. سردار عثمان بزدار نے کہا کہ فوٹو جرنلسٹ ایسوسی ایشن کی سابق دور میں کی جانے والی گرانٹ بحال کرنے کے اقدامات کیے جائیں گے. انہوں نے مزید کہا کہ فوٹو جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی اور کہا کہ ہماری حکومت نے ہر سطح پر بحث، بچت اور کفایت شاری کو فروغ دیا ہے. وزیر اعلیٰ نے سیکرٹری اطلاعات پنجاب کو گرانٹ کی بحالی کے لیے ضروری اقدامات کی ہدایت کی ہے. ناظرین، دنیا بھر میں اب تک 96,90,000 سے زائد افراد کورونا سے متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ ہلاکتوں کی تعداد 4,89,000 کے قریب پہنچ چکی ہے. 52,50,000 سے زائد افراد صحت یاب بھی ہو چکے ہیں. دنیا کا سب سے زیادہ متاثرہ ملک امریکہ ہے، جہاں متاثرین کی تعداد 25 لاکھ کے قریب پہنچ گئی ہے، جبکہ 1,24,000 سے زائد ہلاکتیں ہو چکی ہیں. برازیل، بھارت اور کئی امریکی ریاستوں میں کورونا کیسز کی تعداد میں بے پناہ اضافہ ہو چکا ہے. برازیل میں اب تک 55,000 کے قریب افراد ہلاک ہو چکے ہیں. برطانیہ میں 43,000، اٹلی میں 34,000، فرانس میں 29,000، اسپین میں 28,000، جبکہ میکسیکو میں 24,000 سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں. امریکہ کے عالمی ادارہ صحت کو فنڈز معطل کرنے کے اعلان کے کچھ ہفتوں بعد جرمنی اور فرانس نے کہا ہے کہ وہ ادارے کی اقتصادی مدد میں اضافہ کریں گے. جرمنی نے وعدہ کیا کہ وہ اس سال ادارے کو $560 ملین دے گا، جبکہ فرانس نے 14 کروڑ یورو دینے کا وعدہ کیا ہے. انہوں نے عالمی ادارہ صحت کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیا اور کہا کہ یہ وبا اور دیگر بیماریوں کے خلاف اہم کام کر رہا ہے. جرمنی کے وزیر صحت نے WHO کے صدر دفتر میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ جرمنی عالمی ادارہ صحت کا ایک مضبوط حمایتی اور اچھا دوست ہے. ان کے فرانسیسی ہم منصب نے کہا کہ WHO کورونا وائرس کے عالمی رد عمل کو منظم کر سکتا ہے. گزشتہ ماہ صدر ٹرمپ نے عالمی ادارہ صحت کی فنڈنگ معطل کرنے کا اعلان کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ وہ چین کو وبا کا ذمہ دار ٹھہرانے میں ناکام رہا ہے. عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ مہینوں بعد یورپ میں کورونا کیسز میں ہفتہ وار اضافہ دیکھا گیا ہے اور اگر اسے پھیلنے سے روکنے کے لیے مزید کچھ نہ کیا گیا تو کئی ممالک میں متاثرین کی تعداد
खतरनाक हद तक जा सकती है। WHO यूरोप के इलाकाई डायरेक्टर हिंस क्लोग ने कहा कि 30 यूरोपीय ममालिक में गुज़िश्ता 2 हफ्तों से मजमूई केसेस में इजाफा देखा गया है। इन ममालिक में से 11 में कोरोना के केसेस में खतरनाक हद तक इजाफा हुआ है और अगर इसे यूं ही छोड़ दिया गया तो यूरोप में दोबारा सेहत के मसाइल पैदा हो सकते हैं। मज़ीद अहम खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। अगर वो जिंदा है तो उसे साथ लेकर आऊंगा, वादा किया है तुमसे। अगर शहीद हो गया है तो आप इंतकाम लिए बिना वापस नहीं आएंगे। काफिर तो हर जगह है आसन पाशा, कबीले में है, महल की राहदारियों में, और मुस्लिम उम्मा टुकड़ों में बटी है। हम बेशक इस वक्त अंधेरों में गिरे हैं, लेकिन हमारी फतह का सूरज जरूर तुलू होगा। हमारा मकसद पूरा होने तक हमारे मेहमान रहेंगे। ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। यहाँ खबर आप तक पहुँचाएं कि फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में वाकई मशहूर तरीन सयाहती मुकाम एफल टावर को 3 माह की बंदिश के बाद सयाहों के लिए दोबारा खोल दिया गया है। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मार्च के वस्त में एफिल टावर को शहरियों और गैर मुल्की सियाहों के लिए मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया था। ताहम अब सूरत हाल बेहतर होने पर इसे दोबारा खोल दिया गया है। एफिल टावर की लिफ्ट को फिलहाल बंद रखा गया है और सयाह मास्क पहनने और दीगर हिफाजती इंतजाम अपनाने के बाद सिर्फ सीढ़ियों के जरिए ही ऊपर जा सकते हैं। आलमी जंग दोइन के बाद ये पहला मौका है कि एफिल टावर को इतने तवील अरसे तक बंद किया गया था। चीन से खबर दें, चीन के मुख्तलिफ सूबों में होने वाली तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी है। चीन के जनूबी और मगरबी इलाकों में शदीद बारिशों के बायस निजाम जिंदगी दरहम बरहम हो गया है। लोगों के घर और इमारतें पानी में डूब गई, जबकि कई गाड़ियां और मोटरसाइकिलों को भी पानी अपने साथ बहा कर ले गया। हुक्काम के मुताबिक अब तक 1 करोड़ से ज्यादा अफराद इस तूफानी बारिश से मुतासिर हो चुके हैं। जून के आगाज से ही चीन में बारिशों का सिलसिला जारी है और दरियाओं में भी पानी की सतह खतरनाक हद तक बुलंद हो रही है। रेस्क्यू एहलकारों ने मुतासरा इलाकों में दोबारा निजाम जिंदगी बहाल करने के लिए इमदादी सरगर्मियां शुरू कर दी हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में इंसदाद मनशियात का आलमी दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद दुनिया भर में मनशियात के इस्तेमाल की रोकथाम, गैर कानूनी तिजारत के खात्मे और इसकी तबाहकारियों से मुतालिक आवाम में शऊर और आगाही पैदा करना है। दुनिया भर में बढ़ती हुई मनशियात नोशी पर 7 सितंबर 1987 को अक़वाम मुत्तहिदा ने इस दिन को मनाने का फैसला किया। तिब्बी और नफ्सियाती माहिरीन कहते हैं कि नई नस्ल में नशा आवर अशिया के इस्तेमाल का रुझान दर हकीकत दौलत की इंतहाई फरावानी या इंतहाई गुर्बत, दोस्तों की बुरी सोहबत, अपने मकासद में नाकामी, हालात से मायूसी, वालिदैन की बच्चों की तरफ से बेएतनाई और मुआशरती अदम मसावत नाइंसाफी भी नशे के आगाज के असबाब हो सकते हैं। इस दिन को मनाने का मकसद भी यही है कि ऐसे असबाब को दूर किया जाए या फिर उन्हें कम किया जाए ताकि नई नस्ल मनशियात की लानत से बच सके। बैनुल-अक़वामी यौम-ए इंसदाद मनशियात के मौके पर एंटी नारकोटिक्स फोर्स पाकिस्तान ने मनशियात से मुतालिक आगाही की सरगर्मियों पर मबनी गैर मामूली नौयत की मुल्क के मुहिम का आगाज कर दिया है। अवामुन्नास को मनशियात के नुकसानात से आगाह करने के लिए ANF पाकिस्तान के रीजनल डायरेक्टोरेट के जरिए मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में आगाही मुहिम चलाई जा रही है। इबरतनाक अंजाम पर खत्म होता है। असातिज़ा और वालिदैन, बच्चों और दोस्त एक दूसरे पर नजर रखें। कोई शय पीने वाली, खाने वाली, सूंघने वाली, लगाने वाली, सुरूर दिलाने वाली इस्तेमाल नहीं करनी। नशे का इस्तेमाल ला इल्मी और जहालत से शुरू होकर इंतहाई इबरतनाक अंजाम पर खत्म होता है। असातिज़ा और वालिदैन, बच्चों और दोस्त एक दूसरे पर नजर रखें। कोई शय पीने वाली, खाने वाली।
مزید قومی خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں وفاقی اور صوبائی حکومت اور پاک افواج کی مشترکہ معاونت سے ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے خصوصی آپریشن جاری ہے۔ خصوصی آپریشن میں پاک فوج اور FT بلوچستان کے جہاز اور ہیلی کاپٹرز بھی ایریل سپرے میں حصہ لے رہے ہیں اور اب تک سینکڑوں مربع کلومیٹر ایریا کو ٹڈی دل سے کلیئر کر دیا گیا ہے، جبکہ سروے کا عمل ابھی بھی مسلسل جاری ہے۔ بلوچستان کے ذمہ داروں اور کسانوں نے حکومت پاکستان اور پاک افواج کی جانب سے ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے خصوصی آپریشن جاری رکھنے کو بے حد سراہا۔ ملتان کا نشتر اسپتال کورونا متاثرین کے علاج معالجے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ اسپتال میں اب تک 489 مریض داخل ہوئے ہیں، جن میں سے 271 روبہ صحت ہو چکے ہیں۔ شراز درانی کی خصوصی رپورٹ۔ جنوبی پنجاب کے سب سے بڑے ہسپتال نشتر میں اب تک مجموعی طور پر 18,045 مشتبہ افراد کے کورونا ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 2,567 افراد میں وبائی مرض کی تشخیص پائی گئی۔ ہسپتال میں زیر علاج 489 مریضوں میں سے 126 متاثرین اس مہلک وبا کا شکار ہو کر خالق حقیقی سے جا ملے ہیں۔ پنجاب حکومت نے نشتر ہسپتال کی استعداد کار میں اضافے کے نمایاں اقدامات شروع کیے ہیں۔ متاثرہ مریضوں کے لیے مختص کیے گئے 6 وارڈ میں بیڈز کی تعداد 144 سے بڑھا کر 216 اور وینٹیلیٹرز کی تعداد 40 کر دی گئی ہے۔ وبائی مرض نے نشتر ہسپتال کے ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف پر مشتمل 54 افراد کو بھی اپنی لپیٹ میں لیا، لیکن مشکل کی اس گھڑی میں مقدس پیشے سے وابستہ افراد کے جذبہ خدمت میں کمی کی بجائے اضافہ ہوا ہے۔ ہمارے پاس 8 وینٹیلیٹر بیڈ خالی ہیں، تو ہم 8 مزید پیشنٹ لینے کے لیے تیار ہیں۔ نشتر کے حد تک ہم نے انشاءاللہ پنجاب کا مربوط ترین کورونا سینٹر نظام قائم کر دیا ہوا ہے۔ آپ بالکل نہ گھبرائیے، صرف اپنی ذمہ داریاں پوری کیجیے، اپنے گھر پہ رہ کے۔ صوبائی حکومت کی جانب سے ہسپتال کو فراہم کیا جانے والا متعلقہ احتیاطی مواد وافر مقدار میں دستیاب ہے۔ 40,000 سے زائد انتہائی حساس ٹریک سوٹ کا استعمال کے باوجود تقریباً 9,000 اضافی سوٹس تاحال موجود ہیں۔ 24,000 کے قریب N95 ماسکس، 8,553 فیس شیلڈز اور 23 لاکھ سے زائد گلوز سٹاک میں موجود ہیں۔ شعبہ صحت کی استعداد کار میں اضافے کے 2 بڑے فائدے ہیں۔ ایک تو مستقبل میں کرونا جیسی مہلک وباؤں کی روک تھام کو بروقت یقینی بنایا جا سکے گا، تو دوسری طرف ایک صحت مند معاشرہ جنم لے گا۔ شراز درانی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ پارلیمانی امور کے مشیر ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا ہے کہ عمران خان پاکستان کے پہلے وزیر اعظم ہیں۔ انہوں نے اس بارے میں مزید بات کی اور کہا کہ ریاست کے حالات قوم سے 100% شیئر کرتے ہیں۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا کہ وزیر اعظم کا خواب ریاست مدینہ کی تابعدارانہ پیروی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلے سال میں ڈوبی معیشت کو کک سٹارٹ کر دکھایا ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹر پیغام میں یہ بھی لکھا کہ دنیا انہیں آنکھیں نہیں دکھا سکتی، کرپٹ مافیا کا شور ان کا کیا بگاڑے گا۔ کورونا ایکسپرٹ ایڈوائزرز کی جانب سے میڈیا بریفنگ دی جا رہی ہے، آئیے آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ فیصلہ ہوتا ہے وہ آپ کو بتا پائیں گے۔ فی الحال انہوں نے پریلیمنری رپورٹ کے مطابق ہمیں کچھ انفارمیشن دی ہے جو آپ کو ثاقب سعید صاحب شیئر کریں۔ جی تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس وقت تک جہاں تک ورلڈ ڈیٹا کا تعلق ہے اور ری انفیکشن کے جو مریض ایک دفعہ ریکور ہو گئے اور ان کو دوبارہ نئے وائرس سے، جو نئی اسٹرین آف وائرس سے، کووڈ-19 وائرس سے انفیکشن ہوگی، اس کے اوپر ڈیٹا بڑا لمیٹڈ ہے اور اس کے اندر جتنی بھی اسٹڈیز ابھی ہوئی ہیں وہ مالیکولر بیس کے اوپر جو وائرس کی اسٹرکچر ہے اس کے اوپر بیس کرتے ہوئے یا وائرس کے کلچر کے اوپر بیس کرتے ہوئے کوئی ڈیٹا اویلیبل نہیں کہ ری انفیکشن کا کوئی ایویڈنس ہے ٹو ڈے اس وقت تک۔ لیکن ظاہر ہے یہ ہمارے لیے بالکل نئی بیماری ہے، ہم ساری دنیا میں ایک نئی بیماری ہے۔ تو جیسے جیسے ٹائم گزر رہا ہے، جیسے جیسے ڈیٹا آ رہا ہے اور جیسے جیسے ہمیں انفارمیشن مزید مل رہی ہے، اٹ از میکنگ اس وائزر۔ لیکن یہاں پہ یہ کہنا بڑا ضروری ہے کہ جو ابھی تک ڈیٹا اویلیبل ہے اس کے مطابق جو وائرس کا ایکٹیو انفیکٹیوٹی پیریڈ ہے وہ 10 سے 11 دن کے اندر وہ ختم ہو جاتا ہے اور اس کے بعد وائرس کے RNA پارٹیکلس، جس کو نان وائبل پارٹیکلس کہتے ہیں، جو انفیکشن شاید کرنے کا باعث نہیں بنتے، شاید باعث نہیں بنتے، وہ
انتہائی کم رہ جاتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ ایک دفعہ کسی شخص کو یہ انفیکشن کنفرم کووڈ-19 انفیکشن ہو جاتی ہے تو اس کے بعد ری انفیکشن ہونے کے امکانات ریلیٹیولی کم ہیں، اور یہ کتنے عرصے تک ایک انفیکشن کے بعد امیونٹی رہتی ہے اٹ ریمینز ٹو بی سین۔ لٹریچر کے اندر ایویڈنسز ہیں کہ یہ 2 مہینے سے 6 مہینے تک پرسسٹ کر سکتی ہے، لیکن جب تک وائرس کو کلچر کر کے اس کی جینومک کریکٹرسٹک کو، اس وائرس کی اسٹرکچر کو اینالائز لیبارٹری میں کر کے ہم نہ بتا دیں کہ پہلی انفیکشن اور دوسری انفیکشن ڈفرینٹ وائرس ہے، اس کو ہم ری انفیکشن نہیں کہہ سکتے۔ دوسرا یہ امر بڑا ضروری ہے یہاں پہ نوٹس کرنا کہ ایک اسٹڈی پبلش ہوئی ہے ریسنٹلی جس میں 14% کیسز کے اندر آپ کو 50 دن تک وائرس کے پارٹیکل پی سی آر کے اوپر پازیٹیو ہو سکتے ہیں، لیکن وہ نان وائبل وائرسز ہیں اور ان کا انفیکشن کرنے کا پوٹینشیل شاید نہیں۔ میں شاید یا مبہم اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ یہ ایوالونگ پروسیس ہے، اور ایوالونگ پروسیس کے اوپر ہم کنفرمیشن اس وقت تک نہیں دے سکتے جب تک کنفرمیٹری ڈیٹا اویلیبل نہ ہو۔ تو جیسے ساری دنیا لرن کر رہی ہے، جیسے ہمارے پاس ڈیٹا آ رہا ہے نیا، اسی طرح ہم آپ کے ساتھ وہ شیئر کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں پہ یہ کہنا انتہائی ضروری ہے کہ ایک دفعہ انفیکشن ہونے کا ہرگز مطلب نہیں کہ ہم بالکل مدد کی طرح آزاد ہو جائیں اور ہم کوئی سی قسم کی پریکاشن دینا چھوڑ دیں۔ یہاں پہ جب تک زیادہ ڈیٹا نہیں آ جاتا کہ یہ امیونٹی ایک انفیکشن کے بعد کتنے عرصے تک رہتی ہے، یا آیا کہ جو پی سی آر پازیٹیوٹی آ رہی ہے وہ وائرس پارٹیکل انفیکشن کرنے کے کیپیبل ہیں کہ نہیں، جس کا ابھی تک ایویڈنس ہے کہ وہ شاید ان میں پوٹینشیل نہیں ہے دوبارہ کسی دوسرے لوگوں میں انفیکشن ٹرانسمٹ کرنے کا، اس وقت تک جو پریکاشنز ہماری اسٹینڈرڈ ہیں جس میں ماسک کا پہننا ہے، ہینڈ واشنگ ہے، سوشل ڈسٹینسنگ ہے، کانگریگیشن گیدرنگز کے اندر زیادہ کلوزلی کھڑا ہونا، 6 فٹ سے زیادہ کا فاصلہ مینٹین کرنا، یہ پریکاشنز کو آبزرو کرنا بڑا ضروری ہے۔ آگے چونکہ کورونا ایکسپرٹ ایڈوائزری گروپ اور ٹیکنیکل ورکنگ گروپ کی جانب سے میڈیا بریفنگ دی جا رہی ہے، اور کہا جیسے جیسے معلومات مل رہی ہیں ڈیٹا شیئر کیا جا رہا ہے، اور کورونا وبا کے پیش نظر اقدامات اور حفاظتی انتظامات سے متعلق تبادلہ خیال کیا جا رہا تھا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ کوئٹہ میں آن لائن کلاسز کے حوالے سے احتجاج کرنے والے طلباء کے نمائندہ وفد سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ جام کمال نے کہا کہ اپنے بچوں کا مستقبل ہمیں بے حد عزیز ہے اور آن لائن کلاسز کے حوالے سے طلباء کے مسائل سے بخوبی آگاہ ہیں۔ حکومت طلباء کا قیمتی سال کسی صورت ضائع نہیں ہونے دے گی، اور طلباء وفد نے مسائل سننے اور ان کے حل کے لیے یقین دہانی پر وزیر اعلیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے احتجاج ختم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ کراچی کے علاقے شیر شاہ اور لیاری کے درمیان میران ناکا پل سے ایک کار نیچے جا گری، جس کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق اور 1 زخمی ہو گیا۔ مرنے والوں کی عمریں 20 سے 25 سال کے درمیان ہیں۔ یہ حادثہ رات گئے پیش آیا۔ ریسکیو اداروں کے مطابق کار میں سوار 4 افراد موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ پل سے گرنے کے باعث کار کو شدید نقصان پہنچا تھا اور جاں بحق اور زخمی شخص کو مشکل سے کار سے نکالا گیا۔ زخمی اور جاں بحق افراد کو سول اسپتال منتقل کیا گیا۔ زخمی ہونے والے علی حسین کو شدید چوٹیں آئی ہیں۔ ناظرین، شدید گرمی کے اس موسم میں کے الیکٹرک کی جانب سے کراچی میں طویل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے باعث عوام سخت اذیت کا شکار ہیں۔ تفصیل کراچی سے ذیشان احمد خان کی رپورٹ میں۔ کے الیکٹرک نے اپنے صارفین کو شدید گرمی کے اس موسم میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی تو درکنار غیر اعلانیہ اور طویل لوڈ شیڈنگ کر کے لوگوں کی پریشانی میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ سخت گرمی میں لوڈ شیڈنگ سے مستثنی علاقوں میں بھی 2 سے 2.5 گھنٹوں تک بجلی بند کی جا رہی ہے۔ لوڈ شیڈنگ سے فیڈرل بی ایریا، نارتھ نازم آباد، ملیر کے علاقے زیادہ متاثر ہیں، جبکہ کیماڑی، سٹی ریلوے، کورنگی، انچولی، گلستان جوہر، گارڈن ویسٹ، سولجر بازار اور پارک کالونی میں بھی کئی گھنٹوں تک بجلی کی بندش کا سلسلہ برقرار ہے۔ لوڈ شیڈنگ والے علاقوں میں 10 سے 12 گھنٹے تک بجلی بند کی جا رہی ہے، جس سے لاک ڈاؤن کے باعث گھروں میں رہنے والے لوگوں، ضعیف افراد کی تکلیف بڑھ گئی ہے، جبکہ بچوں کی آن لائن تعلیم کا بھی حرج ہو رہا ہے۔ 2 گھنٹے آتی ہے، 6 گھنٹے پتہ ہی نہیں ہے لائٹ کا کہ لائٹ ہے یا نہیں ہے، کوئی ٹائم نہیں ہے، مطلب آدھی گھنٹہ دیتے ہیں پھر 2 گھنٹے 3 گھنٹے غائب ہو جاتی ہے۔ گورنمنٹ کا کام ہے ان کا ایگریمنٹ کینسل کر دے ہوئے اور اپنے ہاتھ میں لے ہوئے کے الیکٹرک کا آج کا نہیں، جب سے کے الیکٹرک بکی ہے جب سے یہ پرابلم پر پرابلم بڑھتے چلا جا رہا ہے۔ دوسری جانب کے الیکٹرک ترجمان کے مطابق ایندھن کی سپلائی میں تعطل کے سبب شارٹ فال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کرنٹلی ہماری تقریباً 2800 ٹن پر ڈے کی فرنس آئل کی ڈیمانڈ ہے، تقریباً ڈیلی بیسس کے اوپر 800 ٹن کی شارٹ فال ہے۔
साथ साथ RLNG में भी थोड़ी सी कमी का सामना आया है। जो विंड कॉरिडोर है वहाँ भी विंड का प्रेशर कम हुआ है, जिससे हमारे जो सप्लाईज आती थी विंड पावर प्लांट्स की जानिब से उसमें भी कमी आई है। फॉल्ट और दीगर खराबी का बहाना करके अलग से बिजली बंद करने का सिलसिला भी जारी है। आवाम का मुतालबा है कि अरबाब इख्तियार गैर एलानी लोड शेडिंग का नोटिस ले और बिजली की फराहमी को यकीनी बनाएं। जिशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। नाज़रीन, इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद में अज़ान जुमा का वक्त हुआ चाहता है, सुनने की सादत हासिल कीजिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर एक बार फिर से बुलेटिन में आपको खुशामदीद कहेंगे और अब खबर देंगे गुजरावाला से, जहां ऑक्सीजन फैक्ट्री के मालिक ने कोरोना से गरीब, मुतासिर और मुस्तहिक अफराद को मुफ्त ऑक्सीजन गैस पहुंचाने का बीड़ा उठाया है। अस्पतालों में ऑक्सीजन की किल्लत पूरी करने के लिए इंडस्ट्रीज के ऑर्डर्स भी कैंसिल कर दिए गए हैं। गुजरावाला से शहरियार भट्ट की रिपोर्ट देखिए। गुजरावाला में ऑक्सीजन गैस बनाने वाली वाहिद एक ही कंपनी है जिन्होंने अपने प्लांट की प्रोडक्शन कोरोना मरीजों के लिए वक्फ कर दी है और तमाम अस्पतालों के साथ साथ होम आइसोलेशन वाले अफराद तक भी ऑक्सीजन गैस बिल्कुल मुफ्त पहुंचा रहे हैं। पिछले दिनों से देख रहे बहुत से लोग परेशान थे, बहुत से लोगों के पास गैस नहीं, डॉक्टर्स के घर में गैस नहीं थी, ऑक्सीजन जिनको जरूरत थी ऑक्सीजन की उनके घर में नहीं थी। उन सबको अल्लाह के करम से हमने सबको गैस इधर से ऑक्सीजन भर के दी है। कोरोना वायरस में मुब्तला मरीजों की तादाद में इजाफे के बाद जहां ऑक्सीजन गैस की किल्लत पैदा हुई तो वहीं मुनाफाखोर माफिया ऑक्सीजन गैस के मनमाने रेट वसूल कर रहे हैं, मगर इस क्राइसिस में बिल्कुल मुफ्त ऑक्सीजन मिलने पर गरीब अफराद की खुशी का कोई ठिकाना नहीं। इन्होंने मुझे डेली जो है मुझे गैस भी दी है, ऑक्सीजन, ठीक है, मुझे किसी किस्म की परेशानी नहीं आने दी। फैक्ट्री मालिक के तमाम कोरोना मरीजों को ऑक्सीजन मुहैया करने के इस काबिल सताइश इकदाम से शहर की मार्केट और अस्पतालों में ऑक्सीजन की किल्लत पूरी होगी। शहरियार भट्ट, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, गुजरावाला।
वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद, रावलपिंडी और इसके गिरदोनवाह में गरज चमक के साथ तेज बारिश हुई है और बारिश के साथ चलने वाली ठंडी हवाओं से गर्मी से सताए लोगों ने सुकून का सांस लिया। मलिका कौसार मरी में काली घंगूर गिटाओं और तेज बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। खेलों की खबरों में सबसे पहले बात करते हैं दौरा इंग्लैंड के लिए कौमी स्क्वाड में शामिल 18 खिलाड़ियों और मैनेजमेंट में शामिल 11 अरकान की कोरोना टेस्टिंग का दूसरा मरहला मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि पहले मरहले में मुस्बत नताइज आने वाले 10 खिलाड़ियों और मैनेजमेंट के एक रुकन का दूसरा कोविड-19 टेस्ट आज होगा। 5 रिजर्व क्रिकेटर्स के कोरोना टेस्ट भी मुकम्मल कर लिए गए हैं। पीसीबी तमाम टेस्ट के नताइज का ऐलान 27 जून को करेगा। पहले मरहले में कोरोना टेस्ट मनफी आने वाले खिलाड़ियों की बायोसिक्योर इंतजामात के साथ लाहौर के मुकामी होटल में मुकीम होंगे। 3 टेस्ट और 3 T20 मैचेस की सीरीज के लिए कौमी टीम 28 जून को इंग्लैंड रवाना होगी। पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन के पहले ऑनलाइन मुकाबलों के नताइज का ऐलान 1 हफ्ते में कर दिया जाएगा। पीबीएफ के सेक्रेटरी नासिर टोंग ने पीटीवी न्यूज से बात करते हुए कहा है कि खिलाड़ियों का जोश व खरोश बहुत ज्यादा था। जीतने वाले खिलाड़ियों को नकद इनामात दिए जाएंगे। एक्टिविटीज को शुरू करने का हमें यानी कि हमारी तवक्कुआत से ज्यादा रिस्पांस अच्छा मिला, क्योंकि हमने इसको 3 कैटेगरीज में, जिसमें जूनियर, यूथ और एलीट को एड्रेस किया था कि तमाम के लिए अब फिर क्लब लेवल जो थी पार्टिसिपेशन जो अलाउड थी। मुल्क के तौर से 400 से ज्यादा हमें वीडियोस ऐसी मिली जो कि हमारे जो प्रेस्क्राइब जो हमारी थी इंस्ट्रक्शन थी उससे पूरी हुई। इसके अलावा भी हुई, मगर वो टेक्निकल बुनियादों पे जो है वो उनको एक्सेप्ट नहीं किया गया। तकरीबन 1 हफ्ता लगेगा इस अमल को, जो पोजीशन का ऐलान करेगी और उसके बाद खिलाड़ियों में जो पहले 4 नंबरों पे जो है विनर होंगे उनमें कैश प्राइज अलॉन्ग विद सर्टिफिकेट, और जबकि बाकी जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनमें सर्टिफिकेट की तकसीम किए जाएंगे। कोरोना वबा के बायस बांग्लादेश क्रिकेट टीम ने अपना दौरा श्रीलंका मुलतवी कर दिया है। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक नई तारीखों का ऐलान बाहमी मुशावरत से बाद में किया जाएगा। बांग्लादेशी क्रिकेट टीम को जुलाई और अगस्त में अपना दौरा श्रीलंका में 3 टेस्ट मैच खेलने थे। हाल ही में न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम ने भी अपना बांग्लादेश का दौरा मुलतवी किया था। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के गवर्निंग बोर्ड का 58वां इजलास बजरिया वीडियो लिंक आज हो रहा है। वर्चुअल इजलास में चेयरमैन और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की रिपोर्ट्स, क्रिकेट क्लबों का मॉडल आइन और इसके ऑपरेशनल कवानीन, बजट 2020-21 और पाकिस्तान सुपर लीग के हवाले से बातचीत होगी। स्पेनिश फुटबॉल लीग ला लीगा में रियल मैड्रिड और बार्सिलोना ने अपने अपने मैचेस जीत दिए हैं। मैड्रिड में खेले गए मैच में मेजबान टीम ने मलारोका को 2-0 से शिकस्त दी है। खेल के पहले हाफ में रियल मैड्रिड के नौजवान खिलाड़ी विनिसियस जूनियर ने गोल करके टीम को बढ़तरी दिलाई। वक्फे के बाद कप्तान सर्जियो रामोस ने फ्री किक पर शानदार गोल करके टीम को 2-0 से कामयाबी दिलवाई। पॉइंट टेबल पर रिवायती हरीफ रियल मैड्रिड और बार्सिलोना की बिलतरतीब पहली और दूसरी पोजीशन है। इंग्लिश फुटबॉल प्रीमियर लीग में लिवरपूल की 30 साल बाद टाइटल के हसूल के लिए पेशकदमी जारी मुस्तहकम कर ली है। पहले हाफ में अलेक्जेंडर आर्नल्ड के गोल से लिवरपूल को बढ़तरी मिली। 44वें मिनट में मोहम्मद सलाह ने स्कोर को डबल कर दिया। स्पोर्ट्स डेस्क से अब तक के लिए इतना ही। अब चलते हैं मेन डेस्क जाने। बहुत शुक्रिया शफीक और नासिन। खेलों की इन खबरों के साथ ही खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा। समीना राना और अली जन्नत को न्यूज टीम के हमरा इजाजत दीजिएगा। किसी भी खबर की तफसील जाननी हो तो विजिट कीजिएगा हमारी वेबसाइट। बाखबर रहने के लिए देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज।
शेर दिल मसीहा हो, सी रहे हो सब खाओ, तुम हमारे मोहसिन हो। जानलेवा दुश्मन से लड़ रहे हो तुम तन्हा, रात हो भले दिन हो, तुम हमारे मोहसिन हो। शेर दिल मसीहा हो, भूल कर तुम अपने गम और दुख अजीजों के, पास हो मरीजों के। तुम हमारे चारागर, दर्द की दवा हो तुम, खौफ की शिफा हो तुम, अमन की क़बा हो तुम, चैन की रिदा हो तुम। हम दुआएं करते हैं तुम बहुत जज़ा पाओ, शेर दिल मसीहा हो। सर पे तुम कफन बांधे लड़ रहे हो सबकी जंग, और सब महाजों में सबसे आगे तुम ही हो। तोप है न कोई तीर, लड़ रहे हो बेशमशीर। तुम हमारा लश्कर हो, तुम निशान हैदर हो। रब करे लड़ाई में कामयाब हो जाओ, शेर दिल मसीहा हो। देश के जवां बेटो, जोश कम न होने दो। सारे दर्दमंदों को, सब खुदा के बंदों को दर्द की दवा बांटो, कौम को न रोने दो। तुम हमारे हीरो हो, आने वाली नस्लें सब तुमको याद रखेंगी। इश्क के निसाबों में, देश की किताबों में आएगा तुम्हारा नाम, क्योंकि तुमने हम सब की जिंदगी बचाई थी। मौत के दहाने से, रात के फसाने से रोशनी दिखाई थी। ताबत जजा पाओ, शेर दिल मसीहा हो, शेर दिल मसीहा हो। कुदरत ने आपको हर नेमत से नवाजा है। आपके पास लामहदूद वसाइल मौजूद हैं। आपकी रियासत की बुनियादें मजबूती से रख दी गई हैं। अब ये आपका काम है कि न सिर्फ इसकी तामीर करें, बल्कि जल्द अज जल्द और उम्दा से उम्दा तामीर करें। सो आगे बढ़िए और बढ़ते ही जाइए। प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड में हथियार जमा कराना बहुत आसान है। www.pmcrf.covid.gov.pk पे विजिट करें। डोनेशन का तरीका चुनें। अगर आप डेबिट या क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं तो रकम और ऑर्गेनाइजेशन का नाम डालें। SMS के जरिए डोनेशन के लिए 6677 पर SMS भेजें। ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर चुनने पर आपको प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड की अकाउंट डिटेल्स दी जाएंगी। जैज कैश के जरिए हथियार जमा करवाने हो तो जैज कैश ऐप, USSD कोड या जैज की वेबसाइट का इंतखाब करें। आप इजी पैसा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आगे आएं और प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड के जरिए पाकिस्तान के लिए कुछ मिलकर करें। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में मजबूत कुव्वत मदाफ़त इंतहाई अहम है। ये हैं कुछ ऐसी ग़ज़ाएं जो हमारी कुव्वत मदाफ़त बेहतर बनाने में बेहद मुफीद हैं। कुव्वत मदाफ़त पैदा करने वाले फल: चकोतरा, माल्टा, लीमू। पपीते में विटामिन सी का जखीरा होता है। दिन भर में दरकार विटामिन सी की मिकदार का 234% एक पपीते से हासिल हो सकता है। कीवी में न सिर्फ विटामिन सी बल्कि पोटेशियम की भी वाफिर